सल्ली अला रसूलिहिल करीम। मेरी प्यारी माँ बहनों, अल्लाह तबारक ताला ऐसा लाजवाब मेरा अल्लाह मेरा रब है मेरी प्यारी माँ बहनों कि 90 साल के गुनाहों को भी माफ करने पर वो कुदरत है, यानी कि कुदरत रखता है। मेरी प्यारी माँ बहनों, जो आपकी और मेरी जिंदगी गुजर चुकी है गफलतों में, उससे हमें तौबा करनी चाहिए। और जो बाकी जिंदगी है मेरी प्यारी माँ बहनों, इस जिंदगी को अल्लाह की रजा में लगानी चाहिए। इस जिंदगी में मुझे आपको अल्लाह को राजी करना है। अल्लाह मुझे आपको समझने वाले बनाए। और मेरी प्यारी माँ बहनों, जो अल्लाह का हो गया अल्लाह उसी का हो गया। जो अल्लाह से माफी मांगता है अल्लाह से दिल जरूर माफ फरमा देता है। मेरी प्यारी माँ बहनों, अब जरा देखिए, मुझे एक वाकया याद आया, अल्लाह मुझे आपको समझने वाले बनाए। हजरत मलिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह मशहूर बुजुर्गों में से है। इस रिसाले में मेरी प्यारी माँ बहनों उनके कई किस्से जिक्र हो चुके हैं। वे इब्तदा जिंदगी में अच्छे हाल में न थे। एक शख्स ने उनसे उनकी तौबा का किस्सा पूछा कि क्या बात पेश आई जिस पर आपने अपनी साबिक़ा जिंदगी से तौबा की। तो मेरी प्यारी माँ बहनों, जो तौबा करते हैं अल्लाह के वो महबूब है। जो तौबा करते हैं अल्लाह उन्हें वलैयात अता फरमा देता है। जो तौबा करने वाले हैं अल्लाह तबारक तआला उनके दर्जे जन्नतों में बुलंद फरमा देते हैं। सुभान अल्लाह। मेरी प्यारी माँ बहनों, तौबा करने वाला अल्लाह का महबूब बंदा और बंदी होता है। मेरी माँ बहनों, मुझे आपको भी अल्लाह से तौबा करना चाहिए। अब जरा सुनिए मेरी माँ बहनों, इस वाक्य को फरमाया जाता है मलिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह क्या फरमा रहे हैं, ओहो क्या बात पेश आई जिस पर आपने यानी अपनी साबिक़ा जिंदगी से तौबा की। वो कहने लगा कि मैं एक सिपाही था और शराब का बहुत ही शौकीन था, बहुत ही आदी था, हर वक्त शराबी में मुनाहमक रहता था। मैंने एक बांदी खरीदी जो बहुत ही खूबसूरत थी और मुझे उससे बहुत ज्यादा प्यार था, बहुत ज्यादा ताल्लुकात थे। उससे मेरी एक लड़की पैदा हुई, मुझे उस लड़की से भी बहुत ज्यादा मोहब्बत थी और वो लड़की मुझसे बहुत ही ज्यादा मानूस थी, यहाँ तक कि वो पांव चलने लगी। तो उस वक्त मुझे उससे भी और ज्यादा मोहब्बत हो गई। सुभान अल्लाह। हर वक्त वो मेरे पास रहती थी, लेकिन उसकी आदत ये थी कि जब मैं शराब का गिलास पीने के लिए उठाता वो मेरे हाथ में से छीन कर मेरे कपड़ों पर फेंक देती। मोहब्बत की ज्यादती की वजह से उसको डांटने को दिल ना मानता। जब वो 2 बरस की हो गई तो उसका इंतकाल हो गया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। उस सदमे ने मेरे दिल में जख्म कर दिया। एक दिन 15 साबान की रात थी, मैं शराब में मस्त था, ईशा की नमाज भी ना पढ़ी, इस हाल में सो गया कि मैंने ख्वाब में देखा हशर कायम हो गया। लोग कब्रों से निकल रहे हैं, मैं भी उन लोगों में हूँ जो मैदाने हशर की तरफ जा रहे हैं। मैंने अपने पीछे कुछ आहट सी सुनी। मैंने जो मुड़कर देखा तो एक बहुत ही बड़ा अज़्दा मेरे पीछे दौड़ा हुआ आ रहा है। अल्लाहुम्मा हाफिज़ना। उसकी गहरी आंखें हैं और मुंह काला हुआ है, यानी कि बेतहास मेरी तरफ दौड़ा हुआ आ रहा है। अल्लाहुम्मा हाफिज़ना। मैं उसके डर से घबरा कर खौफज़दा जोर से भाग रहा हूँ और वो मेरे पीछे भागा चला आ रहा है। सामने मुझे एक बूढ़ा मियाँ निहायती नफ्स लिबास, निहायती महकती हुई खुशबू में यानी मिला। मैंने उसको सलाम किया, उसने जवाब दिया। मैंने उनसे कहा खुदा के वास्ते मेरी मदद कीजिए। वो कहने लगा मैं ज़ईफ आदमी हूँ, ये बहुत ही ज्यादा क़ुव्वी है यानी ताकतवर है, ये मेरे काबू का नहीं, लेकिन तू भागा चला जा, शायद आगे कोई चीज ऐसी मिल जाए जो इससे निजात का सबब बन जाए। मैं बेतहास भागा जा रहा था, मुझे एक टीला नजर पड़ा, उस पर मैं चढ़ गया, मगर वहां चढ़ते ही मुझे जहन्नम की दहकती हुई आग उस टीले पर से नजर पड़ी। उसकी दहशतनाक सूरत और उसके मंजर नजर आए। उन सब हालात के देखने के बाद यानी कि उस आग की इतनी दहशत मुझ पर सवार थी कि वो इसी तरह भागा चला रहा था कि मैं करीब ही था कि जहन्नम के गड्ढे में जा पड़ूं। इतने में एक जोर की आवाज मुझे सुनाई दी, कोई कह रहा है पीछे हट, तो इन जहन्नमी लोगों में से नहीं है। मैं वहां से पीछे हटकर दौड़ा हुआ सांप भी मेरे पीछे को लौट आया। मुझे फिर वो बड़ा मियाँ सफेद लिबास में नजर पड़ा। मैं उनसे
میں نے ان سے پھر کہا کہ یہ میں نے پہلے بھی آپ سے درخواست کی تھی کہ اس اژدہا سے کسی طرح بچائیے اور آپ نے قبول نہ کیا۔ وہ بڑے میاں رونے لگے، میری پیاری ماں بہنوں، بڑے میاں رونا لگے اور کہنے لگے کہ میں بہت ہی زیادہ کمزور ہوں، ضعیف ہوں، یہ بہت زیادہ طاقتور ہے، قوی ہے، میں اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا، البتہ کہ سامنے یہ ایک دوسری پہاڑی ہے، اس پر چڑھ جا، اس میں مسلمانوں کی کچھ امانتیں رکھی ہوئی ہے، ممکن ہے تیری بھی کوئی ایسی چیز امانت کی رکھی ہو جس کی مدد سے تو اس اژدہا سے بچ سکے۔ میں بھاگا ہوا اس پر گیا اور اژدہا میرے پیچھے چلا رہے ہیں۔ وہاں میں نے دیکھا کہ ایک گول پہاڑ ہے، اس میں بہت سے طاق اور کھڑکیاں کھلی ہوئی ہیں، ان پر پردے پڑے ہوئے ہیں، ہر کھڑکی کے 2 کواڑی ہیں سونے کی، سبحان اللہ، سونے کی، ہیرے کی ہے، جن پر یاقوت جڑے ہوئے ہیں، سبحان اللہ، اور موتیوں سے لد رہے ہیں۔ ہر کواڑ پر ایک ریشمی پردہ پڑا ہوا ہے۔ جب یعنی اس پر میں چڑھنے لگا تو فرشتوں نے آواز دی، کواڑ کھول دو اور پردے اٹھا دو، باہر نکل آؤ، شاید اس پریشان حال کی کوئی امانت تم میں ایسی ہو جو اس وقت اس مصیبت سے بچا سکے۔ سبحان اللہ، میری ماں بہنوں، جو اللہ کا ہو گیا اللہ اسی کا ہو گیا۔ اس کی آواز کے ساتھ ہی ایک دم کواڑ کھل گئے اور پردے اٹھ گئے میری پیاری ماں بہنوں، اور اس میں یعنی چاند جیسی سورت کے بہت سے بچے نکلے، مگر میں انتہائی پریشان تھا۔ وہ سانپ میرے بالکل ہی پاس آ گیا تھا، اتنے میں وہ بچے چلانے لگے، ارے تم سب جلدی سے نکل آؤ۔ وہ سانپ تو اس کے پاس ہی آ گیا، اس پر یعنی کہ فوج کی فوج بچوں کی نکل آئی، ان میں دفاتن میرے نگاہ اپنی اس 2 سال بچی پر پڑی جو مر گئی تھی۔ وہ مجھے دیکھتے ہی رونے لگی اور کہنے لگی، خدا کی قسم یہ تو میرے ابا جان ہے، اور یہ کہتے ہی تیر کی طرح کود کر ایک نور کے پلڑے پر چڑھ گئی۔ سبحان اللہ میری ماں بہنوں، اور اپنے بائیں ہاتھ کو میرے داہنے کی طرف بڑھا دیا۔ میں جلدی سے اس سے لپٹ گیا اور اس نے اپنے داہنے ہاتھ کو اس سانپ کی طرف بڑھا دیا۔ وہ فوراً پیچھے کو بھاگنے لگا، پھر اس نے مجھے بٹھایا اور خود میری گود میں بیٹھ گئی اور اپنے داہنے ہاتھ کو میری داڑھی پر پھیرنے لگی اور کہنے لگی، میرے ابا جان، میرے ابا جان، الم یعن للذین آمنوا، کیا ایمان والوں میں سے جو لوگ گناہوں میں مبتلا رہتے ہیں ان کے لیے اس بات کا بھی ابھی وقت نہیں آیا کہ ان کے دل اللہ کے ذکر کے واسطے، اس حق بات کے واسطے جو ان پر نازل ہوئی، جھک جائے۔ اس کی یہ بات سن کر میں رونے لگا اور میں نے پوچھا، کیا بیٹی تم قرآن شریف کو جانتی ہو؟ وہ کہنے لگی، ہم سب قرآن شریف کو تم سب سے زیادہ جانتے ہیں۔ میں نے پوچھا، بیٹی یہ صاف کیا بلا تھی جو میرے پیچھے لگ گئی تھی؟ اس نے کہا، یہ آپ کے برے اعمال تھے، آپ نے اس کو اپنی گناہوں سے اتنا قوی کر دیا کہ وہ آپ کو اپنے جہنم میں کھینچ کر ڈالنے کی فکر میں تھا۔ اللہم حافظنا، اللہم حافظنا۔ میں نے پوچھا، وہ سفید پوش ضعیف بزرگ کون تھا؟ کہنے لگی، ابا جان، وہ آپ کے نیک عمل تھے جن کو آپ نے اتنا ضعیف اور کمزور کر دیا کہ اس سانپ کو آپ سے دفع نہ کر سکا، البتہ اتنی مدد بھی کر دی کہ بچنے کا راستہ بتا دیا۔ میں نے پوچھا، بیٹی تم اس پہاڑ میں کیا کرتی ہو؟ کہنے لگی کہ ہم مسلمانوں کے بچے ابا جان قیامت تک ہم یہیں رہیں گے، آپ کے آنے کے منتظر ہیں، جب آپ سب آئیں گے تو ہم سفارش کریں گے۔ اس کے بعد میری آنکھیں کھل گئی تو سانپ کی دہشت مجھ پر سوار تھی۔ میں نے یعنی اٹھتے ہی اللہ جل شانہ کے سامنے توبہ کی اور اپنے برے افعال کو چھوڑ دیا۔ میری ماں بہنوں، جو اللہ کا ہو گیا اللہ اسی کا ہو گیا۔ توبہ کرو گناہوں سے میری ماں بہنوں اور عمل کرنے والے بن جاؤ، آخرت کا توسہ جمع کر لو۔ اللہ مجھ آپ کو سمجھنے والے بنائیں۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدہ۔